बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इंटेस्ट स्पॉन्सर की जानिब से आप सबको अपने चैनल में खुशामदीद कहता हूँ। दोस्तों, हमने केपी पब्लिक सर्विस कमीशन एमसीक्यूज बैंक के नाम से इंग्लिश एमसीक्यूज का जो सिलसिला शुरू किया था, उसमें पहले नंबर पर सेंटेंस कंप्लीशन के 5 वीडियोस जिसमें 100 क्वेश्चंस थे अपलोड कर चुका हूं। और आज से पार्ट 6 वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन, इसके भी 5 पार्ट्स होंगे दोस्तों, 100 क्वेश्चंस। और केपी पब्लिक सर्विस कमीशन में मैंने देखा है कि तकरीबन 1, 2 या 3 क्वेश्चन इससे लाजिमी आते हैं। इससे पहले जितने भी पार्ट्स हो चुके हैं तकरीबन मेरे चैनल पर दोस्तों इंग्लिश एमसीक्यूज के नाम से एक सीरीज प्लेलिस्ट पड़ा है, उसमें बहुत सारे इंग्लिश के एमसीक्यूज हैं, आप उनको विजिट करके वॉच कर सकते हैं। वीडियो को लाइक और शेयर लाजमी किया करें दोस्तों। अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें। और जिन दोस्तों को याद रखे नोटिफिकेशन नहीं मिल रही तो प्लीज मुझे व्हाट्सएप कर दें, मैं आपको एक लिंक सेंड कर दूंगा, वहां से आप नोटिफिकेशन वीडियोस को वॉच कर सकेंगे। आज का क्वेश्चन नंबर 1 देखें, वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन। क्वेश्चन नंबर 1, एन ऑफिस आर पोस्ट विद नो वर्क बट हाई पे। एक ऐसी नौकरी जिसमें काम तो बिल्कुल ना हो या बहुत थोड़ी, लेकिन तनख्वाह उसकी बहुत ज्यादा हो, तो उसको सिनक्यूर कहते हैं। ऑप्शन बी है। और ऑप्शन ए जो है ना, हॉनरेरी, ये एजाजी तौर पर जिसको जो कुछ दिया जाए तो उसको हॉनरेरी कहते हैं। और ये जो ग्रेटाइस, ऑप्शन सी जो है, ये बिल्कुल जो फर्ज करें आप किसी पार्टी में शमूलियत करते हैं, आखिर में जो गिफ्ट मिलते हैं, दे आर कॉल्ड। ओके, तो यहां पर करेक्ट ऑप्शन बी है क्वेश्चन नंबर 1 में। क्वेश्चन नंबर 2 की तरफ देखते हैं। वन हु इज वेल वर्स्ड इन एनी सब्जेक्ट, किसी भी सब्जेक्ट में बिल्कुल माहिर हो, अ क्रिटिकल जज ऑफ एनी आर्ट हो, पर्टिकुलरली फाइन आर्ट, तो उसको क्या कहते हैं? ये स्कॉल्ड कॉन्वुशियर। ऑप्शन डी जो है ना, ये इसका मानी है माहिर। इसके मानी क्या है? माहिर। ऑप्शन ए जो लिखा ना, वेटेरन, ये इसका मानी है तजरिबाकार, तजरिबाकार। और ऑप्शन बी जो है फिलिस्टाइन, इसके मानी है लकीर के फकीर, यानी बिल्कुल कुछ नहीं जानता। उस्ताद जो उसको कहता है वही कहता है लकीर के फकीर। और ऑप्शन सी जो है डिलीटेंट, शौकिया तौर पर जो काम किया जाता है। और क्वेश्चन नंबर 3 की तरफ चलते हैं। पर्सन हु इज इंडिफरेंट टू बोथ प्लेयर एंड पेन। इंडिफरेंट की मानी है लाताल्लुक। इंडिफरेंस कर्ज के बारे में अगर आप जानते हैं, अगर आपने इकोनॉमिक्स पढ़ा हुआ है तो उसमें एक चैप्टर है इंडिफरेंस कर्व, लाताल्लुक। तो वो शख्स जिसको खुशी और गमी से बहुत बिल्कुल लाताल्लुक हो, तो उसको क्या कहते हैं? उसको स्टोइक। ऑप्शन सी। बाकी चीजें खुद देखा करें, अगर मैं इस तरह एक्सप्लेन करता जाऊंगा तो बहुत सारा टाइम लगेगा, क्योंकि 20 क्वेश्चन भी हल करने हैं। ऑप्शन सी करेक्ट ऑप्शन है। क्वेश्चन नंबर 4 को देखें, 4 नंबर क्वेश्चन को। A person who is against the standards of ordinary society, especially in dressing. वो शख्स जो सोसाइटी माशरे में कपड़ों का जो रिवाज है उसके बिल्कुल खिलाफ हो, अगेंस्ट हो, तो उसको हिपी कहते हैं। हैप्पी। हिपी के मानी है इंतहाई आजाद ख्याल। ऑप्शन बी। एंड क्वेश्चन नंबर 5 देखिए, 5 नंबर क्वेश्चन को। मर्डर ऑफ अ ब्रदर, ये क्वेश्चन बहुत ज्यादा रिपीटेड है और बहुत अहम क्वेश्चन है। मर्डर ऑफ ब्रदर को फ्रेट्रिसाइड कहते हैं। ऑप्शन डी जो है ना, इसके साथ ये भी याद रखिए, या ऑप्शन ए जो है ना पैट्रिसाइड, ये एफ पी से लिखा पैट्रिसाइड, बाप को कत्ल करने वाला, बाप को कत्ल करने वाले को पैट्रिसाइड कहते हैं। और दूसरा जो है ना,
ریجیسائڈ آپشن بی بادشاہ کو قتل کرنے کا عمل، کسی وقت کے بادشاہ کو قتل کرنے کا عمل. ہومو جب بھی آتے ہیں ہومیسائڈ انسان کو قتل کرنا. یہ تینوں یاد رکھیں. کوشچن نمبر 6 دیکھیں 6 نمبر کوشچن کو. مانیا فار اسٹیلنگ آرٹیکلس. مانیا یہ ایک ذہنی بیماری ہے اور یہ آرٹیکل اسپیشلی مضامین وغیرہ کو چوری کرنے کی بیماری یا عادت آپ اس کو کہہ سکتے ہیں. تو اس میں کریکٹ آپشن سی ہے. کریکٹ آپشن از آپشن سی. اور اس طرح کوشچن نمبر 7 کو دیکھیں. 7 نمبر کوشچن کہتے ہیں کہ مینٹل ویئرنیس فار وانٹ آف آکوپیشن. ویئرنیس بیزاری کو کہتے ہیں، ذہنی بیزاری کسی بھی آکوپیشن پیشہ کو اختیار کرنے کے لیے. تو اس میں کریکٹ آپشن بی ہے. انوی آپشن بی از دا کریکٹ آپشن. اور آگے چلتے ہیں کوشچن نمبر 8 کو ذرا دیکھیں. 8 نمبر کوشچن کو دوستوں. کوشچن نمبر 8 کہتے ہیں کہ ون ہو لاوز آل اینڈ سنڈے. سنڈے کے معنی بلا کسی تمیز کے، یعنی بلیک اینڈ وائٹ اس طرح کچھ بھی نہیں کہتا، سب کے ساتھ کیا کرتا ہے، سب کو چاہتا ہے، لاو کرتا ہے. تو اس کو کیا کہتے ہیں؟ ہی از کالڈ الٹرویسٹ. آپشن سی از دا کریکٹ آپشن. اینڈ کوشچن نمبر 9 دیکھیں. 9 نمبر کوشچن. مینیا فار ٹریول سفر کرنے کا شوقین یا سفر کرنے کا بیماری کہتے ہیں یا شوق کہیں اس کو. تو اس میں کریکٹ آپشن ہے ڈرومومینیا. ٹو واک اور وانڈر آپشن اے کریکٹ ہے. اینڈ کوشچن نمبر 10 دیکھیں. 10 نمبر کوشچن کو دیکھیں. A person living permanently in a certain place. ڈومیسائل کے بارے میں آپ جانتے ہوں گے. جب ہم ڈومیسائل بناتے ہیں تو اس کا مطلب ہوتا ہے کہ وہ شخص کسی جگہ میں پرماننٹلی رہتا ہے. تو اکثر پوچھا جاتا ہے کہ آپ کے ڈومیسائل کہاں کیا ہے. تو جب ہم بتاتے ہیں کہ جگہ تو اس کا مطلب یہی ہوتا ہے کہ وہاں پر ہم پرماننٹلی رہ رہے ہیں. 11 نمبر کوشچن دیکھیں. پیئنگ بیک انجری ٹو ود انجری. انجری ود انجری یعنی آپ کو کسی نے زخمی کیا تو آپ بھی اسی کو زخمی کر ہی لیتے ہیں. تو اس کا مطلب انتقامی کاروائی. اس کا مطلب کیا ہو گیا؟ انتقامی کاروائی. اور اس میں کریکٹ آپشن ڈی ہے. ریپریسل. آپشن ڈی. کوشچن نمبر 12 دیکھتے ہیں. 12 نمبر کوشچن کو دیکھیں. acutely affected by external impression. بیرونی امپریشن سے اثر قبول کرنا. تو اس کو سینسیٹیو کہتے ہیں. ہم کہتے ہیں کہ فلانا بندہ بہت سینسیٹیو ہے، معمولی چیز کو نوٹ کرتا ہے، اس سے بہت زیادہ متاثر ہوتا ہے. آپشن ڈی کریکٹ ہے. اینڈ کوشچن نمبر 13 دیکھیں. ٹو سلیپ ود اے فلیٹ آبجیکٹ. سلیپ تپڑ مارنے کو کہتے ہیں اور یہ یونائٹڈ اسٹیٹ میں ایک لفظ ہے سوات. اس کا مطلب ہے کہ اسپیشل ویپن اینڈ ٹیکٹس. تو اس کا مطلب آپشن بی از دا کریکٹ آپشن. 14 نمبر کوشچن کو دیکھیں. کوشچن نمبر 14. این اسمبلی آف ہیئررز. سامعین جس کو ہم کہتے ہیں. تو آڈینس اس کو آپشن اے کریکٹ آپشن ہے. اینڈ کوشچن نمبر 15 دیکھیں. 15 نمبر کوشچن. این ایسوسیٹ ان این آفس اور انسٹیٹیوشن. کالج یا دفتر کا ساتھی کو ہم کولیگ کہتے ہیں. کولیگ. آپشن سی از دا کریکٹ آپشن. اینڈ کوشچن نمبر 16 کو ذرا دیکھتے ہیں. 16 نمبر کوشچن کو دیکھیں. ون ہو از unrelenting. بے لگام ہو. اینڈ کین ناٹ بی مووڈ بائی انٹریٹس. انٹریٹس میں دعائیں یا بہت زاری منت کرنے سے. تو اس میں کریکٹ آپشن جو ہے نا آپشن اے ہے. انیگزوریبل.
क्वेश्चन नंबर 17 देखिए 16 नंबर 17 रिगार्ड फॉर अदर्स एज अ प्रिंसिपल ऑफ एक्शन, अमल की उसूल के मुताबिक किसी की और रिगार्ड ख्याल रखना तो उनको अल्ट्रिज्म कहते हैं। ऑप्शन डी है। एंड क्वेश्चन नंबर 18 नंबर क्वेश्चन को देखें। A person who claims to have great love and understanding of what is beautiful in nature, कुदरती ब्यूटी को पसंद करने का दावा करना तो उसको क्या कहते हैं? ऑप्शन बी। क्वेश्चन नंबर 19 देखिए 19 नंबर क्वेश्चन को। A disease which spreads by contact, टच करने से या बॉडीली टच करने से, जिस तरह के ये आजकल कोविड चल रहा है, कोरोना, तो इसको ये क्वेश्चन एक जगह मैं पहले भी एक्सप्लेन कर चुका हूं। कंटेजियस ऑप्शन बी इसमें करेक्ट ऑप्शन है। और क्वेश्चन नंबर 20 आखिरी क्वेश्चन को देखिए आज के वीडियो का। एन एनिमल स्टोरी विद अ मोरल, तो ऐसे केस को पेबल, ऑप्शन बी इज द करेक्ट ऑप्शन। और ये थी दोस्तों आज की वीडियो। पसंद आने की सूरत में लाइक और शेयर लाजमी करें। थैंक यू फॉर वॉचिंग।